सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक सिपाही का अफसाना जो जंग लड़ने के बाद घर वापस आता है। इस अफसाने के मुसन्निफ हैं कृष्ण चंद्र। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माई वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। जमान खान और शहबाज खान एक ही पलटन के सिपाही थे, हमराज और दोस्त। ये दोस्ती कॉफ़ी घरों, शराब खानों और रक्स गाहों की दोस्ती नहीं थी। ये दोस्ती तैयारों की उड़ानों, बम के धमाकों और मौत के फैले हुए सायों में पलकर जवान हुई थी। इसमें नफासत, निसायत और मुलायमत नाम को नहीं थी। बड़ी अक्खड़, वहशी, जालिम, खुरदरी दोस्ती थी ये। इस दोस्ती की बुनियाद जंड के बूटों की जड़ों की तरह मजबूत थी और इसकी इस्तवारी में इलाका पोठोहार की सतह मुर्तफा की सी सख्ती पाई जाती थी। इस दोस्ती में रोना धोना नहीं होता, गिले शिकवे नहीं होते, शेर व शायरी नहीं होती, बल्कि एक ऐसी हैरत अंगेज सूझबूझ होती है जो हमेशा पलकों तले ढलकी रहती है। एक ऐसी गहरी रफाकत होती है जो कभी दिल से निकलकर बाहर ज़बान पर नहीं आती। एक ऐसी नर्मो नाजुक खूबसूरती होती है जिस पर हमेशा गलीज गालियों का गुलाफ चढ़ा रहता है। ज़मान खान और शहबाज खान अक्सर एक दूसरे की गालियों से तवाज़ा करते, लड़ते झगड़ते रहते, एक दूसरे के खिलाफ छोटी मोटी शिकायतें भी अपने हवालदार से कर दिया करते। लेकिन हर मुसीबत के वक्त और हर खतरनाक काम में, हर नाजुक मुकाम पर वो दोनों यकजा हो जाते। पलटन के अफसरों और सिपाहियों को इसका अच्छी तरह एहसास था और यूं भी शरारत में कई बार उन लोगों ने उन दोनों को अलग करने की कोशिश भी की थी, लेकिन उन्हें कभी कामयाबी नहीं हुई। और अब जंग खत्म हो चुकी थी और 5 साल की तवील गैर हाजिरी के बाद ये दोनों सिपाही अपने वतन लौटे थे और इस वक्त गाड़ी में बैठकर अपने अपने घर जा रहे थे। शहबाज चक लाले का रहने वाला था और जमान खां जेहलम का। दोनों आमने सामने बैठे थे और गाड़ी की खिड़कियों से बाहर पोठोहार की गिरती, उभरती, फैलती, घूमती सतह मुर्तफा को देख रहे थे। जहां कीकर के दरख्त थे, सरों और बबूल, जंड की झाड़ियां, ऊंची चट्टानें और सुर्खी माइल भूरी जमीन जिसमें बाजरे के सिवा और कुछ पैदा नहीं हो सकता था। ये जमीन जो बाजरा पैदा करती है और फौलाद की तरह मजबूत इंसान पैदा करती है। गाड़ी ऊंची चट्टानों के एक लंबे सिलसिले को चीरती हुई आगे बढ़ गई। गाड़ी के दोनों अतराफ एक गिरती हुई वादी थी। गाड़ी के साथ और जरा ऊपर पहाड़ी पर एक पतली सी पगडंडी एक नौजवान लड़की के कदमों से लिपटी चलती जा रही थी। लड़की के सर पर मटकी थी और उसकी चाल में ढोलक की ताल थी। माहिया ओए माहिया ओए माहिया, चन सिपाहिया ओए। शहबाज आहिस्ता से गुनगुनाने लगा, फिर किसी ख्याल के जेर असर फौरन रुक गया और उसके पतले होंठ अंदर भींच गए और उसने आहिस्ता से कहा, वो दूर परे अब्दुल्ला का गांव है। घाटी के नीचे वादी, वादी के बीच में नदी और नदी के पार गांव और गांव की हद के ऊपर फैला हुआ आसमान। ये अब्दुल्ला का दिल था। लेकिन अब्दुल्ला वापस नहीं आया था। वो एक अतालवी गांव में दुश्मन से लड़ते हुए मारा गया था और उसका जिस्म अजनबी जमीन के सीने में दफन था। जमान खान ने कहा, और निसार भट्टी? शहबाज बोला, और करमदाद? जमान खान ने कहा, भट्टी। चेहरों की एक लंबी कतार उनकी उंगलियों से गुजरती चली गई। सुर्ख सफेद चेहरे, भूरे चेहरे, मटियाले चेहरे, सांवले चेहरे, चीचक जदा चेहरे, हंसते हुए चेहरे, घूरते हुए चेहरे, उनके भाइयों के चेहरे, इसी जमीन के चेहरे, इसी मिट्टी, इसी माहौल के चेहरे। वो चेहरे जैसे अब जाग उठे थे और आंखें खोलकर अपने वतन को देख रहे थे। शहबाज की आंखों से, जमान खान की आंखों से। मर गए, सब मर गए। निसार, करमदाद, भट्टी, अब्दुल्ला। शहबाज ने आहिस्ता से पूछा, ये जंग क्यों होती है? हवालदार से पूछो। जमान खान ने जवाब दिया और अपने सीने पर लटके हुए बहादुरी के तमगे को सहलाया। सिपाही क्यों मरते हैं? शहबाज ने पूछा। जमान खान चुप रहा। फर्ज करो, शहबाज खान ने फिर पूछा, हर सिपाही और दुनिया का हर आदमी लड़ने से इनकार कर दे तो दुश्मन जीत जाएगा। जमान खान ने जवाब दिया। पहले लम्हे में शहबाज खान को मासूम ख्वाबीदा निगाहों से जमान खान की तरफ देखा और फिर एक झटके से दूसरे लम्हे में इस दुनिया में लौट आया। उसने जोर से जमान खान के सीने पर घूंसा मारा और जमान खान हंसते हंसते दोहरा हो गया।
शहबाज खान गाली बकने लगा, तेरी माँ बहन सुअर दे पुत्र। जमान खान तुर्की बा तुर्की जवाब देने लगा। वो देर तक इसी तरह गजल खां रहे, हत्ता कि जेहलम का स्टेशन आ गया। जमान खान अल मारूफ बा जम्मा जेहलम के स्टेशन पर अपनी अंग्रेजी बैसाखी संभाले लंगड़ाता हुआ प्लेटफॉर्म पर उतर गया और कुली ने उसका बोझल बिस्तर और भारी भरकम ट्रंक उतार कर उसके करीब रख दिया। जमान खान ने निहायत एहतियात से अपनी चीजों को गिना। एक बिस्तर और एक ट्रंक, एक बिस्तर और एक ट्रंक, एक बिस्तर और एक ट्रंक। 6 साल की तवील जंग के बाद वो सिर्फ एक बिस्तर और एक ट्रंक अपने साथ लाया था और अपनी एक टांग लड़ाई की नजर कराया था। उसकी स्याह घनी खौफनाक मूछों के बाल गुस्से से तन गए और उसके सुरख सुरख गाल गर्म होकर तांबे से हो गए और उसकी नीली नीली आंखों में एक वहशियाना नफरत का माहूम सा जज्बा फिरने लगा। उसने अपनी मूछों पर हाथ फेर कर उन्हें इस्तवार किया, अपनी साफ शफाफ मजबूत ठोड़ी खुजाई, अपने चौड़े चकले सीने पर बहादुरी के तमगे को सहलाया और फिर घूमकर डब्बे की खिड़की के सामने अटेंशन हो गया। खुदा हाफिज बाजे, जमान ने कहा। खुदा हाफिज जम्मे खान, शहबाज ने भी जवाब दिया। खत लिखना? जरूर। उसके बाद फिर खामोशी। अपने गांव पहुंच जाओगे या मैं तुम्हारे साथ चलूं? शहबाज ने जमान खान की बैसाखी की तरफ देखकर कहा। जम्मे को इस हमदर्दाना लहजे में भी तज़हीक की बू आई। वो और भी तन कर खड़ा हो गया और शहबाज से आखिरी बार अपने हाथों की पूरी कुवत से मुसाफा करते हुए बड़ी मुस्तदी से बोला, नहीं नहीं, इसमें क्या बात है, यूं हंसते खेलते चुटकी बजाते घर पहुंचता हूँ। वाह, इसमें क्या बात है? गाड़ी चलने लगी तो शहबाज ने कहा, यार जम्मे। हाँ बाजे, जंग इतनी बुरी तो नहीं थी। हाँ, अगर तुम्हारी ये टांग सलामत रह जाती तो इसका मुझे अफसोस है। अब तुम लंगड़े हो गए हो प्यारे। शहबाज का हंसता हुआ चेहरा दूर तक खिड़की में नजर आता रहा। जमान खान गुस्से से मगलूब होकर खामोश रह गया और देर तक उसे घूरता रहा और अपनी बैसाखी को गैज़ो गजब में प्लेटफॉर्म पर नचाता रहा। कुली ने कहा, साईं। हरामी, जमान खान ने जेर लब शहबाज को गाली देते हुए कहा। किसे हरामी कहता है? हरामी तो तेरा बाप। कुली बड़ा फरोख्ता होकर बोला। बड़ा आया है सिपाही कहीं का, लाइकीन का बच्चा। चलाने लगा गाली बकने। यहाँ तेरे ऐसे सिपाही दिन रात आते हैं। जबान संभाल कर बात कर वरना बैसाखी उल्टी घुसेड़ दूंगा। मुझे कोई ऐसा वैसा कुली ना समझना। जात का बलदयाल हूँ, बलदयाल। अरे चमकी के, मैं भी बलदयाल हूँ। जमान खान मुसर्रत से चहका। उठा बिस्तर और ट्रंक ढोलकी के। मैं भी तेरा भाई हूँ, तू कहाँ का रहने वाला है? कोह मरी का। जमान खान ने उसके कंधे पर थपकी देकर कहा, सुअर दे पुत्र, अपनी कौम की शान ही निराली है, कसम खुदा की। अपनी रेजिमेंट में जितने बलदयाल जवान थे ना, सब के सब अव्वल नंबर के हरामी और अकड़ खां। क्या मजाल जो नाक पर मक्खी बैठने दें, और लड़ने में ऐसे जैसे शेर। सब के सब बहादुरी के तमगे हासिल कर चुके हैं। हैं? कुली हंसते हंसते स्टेशन के बाहर आ गया। जमान खान उसे पैसे निकाल कर देने लगा तो कुली ने कहा, मैं तुझसे पैसे लूंगा? वाह, तूने मुझे क्या समझ रखा है? तू जंग से आया है जवान, और उसने बैसाखी की तरफ इशारा किया। फिर जमान खान का चेहरा देख कर रुक गया। उसे ऐन वक्त पर खांसी आ गई। खांसते खांसते बोला, तू भी बलदयाल है, अपना भाई है। चला जा जवान, खुदा तेरी पेंशन में बरकत दे। जमान खान के होंठों पर एक मुस्कुराहट सी आई, एक अजीब सी मीठी मध्यम बेनाम सी मुस्कुराहट, जिसमें शायद तबस्सुम कम था और आंसू ज्यादा थे, जिसमें शायद आंसू कम थे और तशक्कुर ज्यादा था, जिसमें शायद तशक्कुर भी कम था, इत्मीनान ज्यादा था। जैसे ये मुस्कुराहट ये सोच के मुस्कुरा रही हो, मैं अपने वतन में हूँ, ये मेरी ज़मीन है, ये मेरा भाई है, ये मेरा गांव है। इसकी फिजाओं में मेरे सुहाने बचपन के गीत हैं। इसकी मिट्टी में मेरी महबूब के कदमों का रक्स है। इसके आसमानों में मेरे सुंदर सपनों के चांद तारे हैं। यहाँ खामोशी है, यहाँ खुशी है, यहाँ अमन है और ममता की गोद है। यहाँ कोई अजनबी नहीं, कोई गैर नहीं, कोई दुश्मन नहीं। जमान खान ने अपने गले में फंदा सा महसूस किया और वो होले होले बैसाखी के सहारे लंगड़ाता हुआ स्टेशन की सीढ़ियां उतरकर तांगे में बैठ गया। तांगे वाले ने पूछा, शहर जाओगे जवान? नहीं। गाटलियां जाओगे जवान? नहीं। मैं कच्चे गांव जाऊंगा, जेहलम के उस पार नहीं, इस पार। जरा तांगा फ्रूट कर ले तो मैं दिन ढले ही घर पहुंच जाऊंगा।
چل لوئے سونیا جھانجھنیا والیا، تانگے والے نے گھوڑے کو تیز کرتے ہوئے کہا۔ گھوڑے کے گلے میں گھنگرو جھنجھنا اٹھے اور اس کے سر کی سرخ کلغی ہوا میں ڈوبنے اور ابھرنے لگی، اور زمان خان اپنی بیساکھی سنبھالے دوسرا پاؤں سیاہ ٹرنک پر رکھے کچے گاؤں روانہ ہوا۔ کچے گاؤں کے قریب زمان خان نے تانگے والے کو آہستہ چلنے کو کہا۔ سامنے گاؤں کی چودھری اور شاملات دیہا اور پرلے جہلم کا دریا، اور اس کے دوسرے کنارے ریاست کشمیر کی سرحد پر گاٹلیاں کی چونگی۔ دریا کی پرشور روانی کی مدھم گونج اس کے کانوں میں آنے لگی، اور دریائی گھاس کی خوشبو اس کے نتنوں میں سرایت کرتی گئی۔ کھیتوں میں سے فصل کاٹی جا چکی تھی اور چھوٹے چھوٹے پیلے پیلے ٹھنٹ حد نگاہ تک پھیلے ہوئے تھے، اور اسے وہ چھوٹی چھوٹی قبریں یاد آئیں جن پر ہزاروں چھوٹے چھوٹے سلیب اگے ہوئے تھے۔ جنگ کی فصل کاٹی جا چکی تھی، اور اس کی ٹانگ بھی اسی سلسلے میں کٹ گئی تھی، اور اب بھوری مٹی میں پیلے پیلے ٹھنٹ باقی رہ گئے تھے۔ شام ہو چلی تھی اور راستے کے کنواں پر سے لڑکیوں کا آخری جھرمٹ پانی لے کر واپس جا رہا تھا۔ وہ کبھی درخت کی اوٹ میں کھڑا زینہ کا انتظار کیا کرتا تھا، حتیٰ کہ دھوپ ڈھل جاتی اور میر پور کی گھاٹیوں پر سرمئی غبار پھیلنے لگتا، اور ڈھور ڈنگروں کی گھنٹیاں بجتے بجتے باڑوں میں خاموش ہو جاتی، اور چاروں طرف سناٹا چھا جاتا، جیسے محبت کی میٹھی اداسی چاروں طرف چھا گئی ہو، اور وہ کھیتوں کے بیچ میں گزرتی ہوئی پگ ڈنڈی کی طرف دیکھتا رہتا، اور پھر وہ بیٹھے بیٹھے قدموں سے پگ ڈنڈی پر چلی آتی، اور ہر قدم پر زمان کے دل کی دھک دھک بڑھتی جاتی، حتیٰ کہ جب وہ بھاگتی ہوئی اس کے پاس پہنچ جاتی تو زمان کا سانس پھول جاتا، اور اکثر وہ کئی لمحوں تک خاموشی سے اسے اپنے بازوؤں میں لپٹائے رکھتا، اور جب اس کی سانس کی آمد ٹھیک ہوتی تو وہ اس سے بات کرتا، اور پھر جب کبھی زینا کو موقع نہ ملتا اور وہ نہ آ سکتی اور سناٹا اس کو چاروں طرف سے گھیر لیتا، تو وہ سر جھکائے گاؤں کو لوٹ جاتا۔ راستے میں پلیا کی اوٹ میں وہ کسی پوٹھوہاری دوشیزہ اور اس کے محبوب کو دیکھتا جو اندھیرے میں کھڑے باتیں کر رہے ہوتے، تو اس کے دل میں درد سے گھاؤ پڑ جاتے، اور وہ اپنی محبوب بنجلی اٹھا کر جیلم کے کنارے آ جاتا، اور اس کے سنہری تاگوں اور سرخ و سبز جھومروں سے کھیلتا ہوا بنجلی بجانے لگتا، اور گیت کا بہاؤ جہلم کے بہاؤ میں مل جاتا، اور خود اس کی روح پگھل کر اس کے ہاتھوں میں بہنے لگتی، اور بہتے بہتے جہلم کی سطح پر نکلتے ہوئے چاند کے ساحل سے ٹکرا جاتی، اور پھیلتے پھیلتے چاند کی نقرئی پھوار میں کھو جاتی، اور اس وقت جیسے دھرتی کا ہر ذرہ اور پانی کا ہر قطرہ اور چاندنی کا ہر نغمہ بیٹھے مدھم سانسوں میں زینا زینا کہہ کر پکارنے لگتا۔ زینا جس کی رنگت میں سونا تھا، جس کی آواز میں بنجلی کا نغمہ تھا، جس کی قامت میں بنج کی شاخ کا چھریرا پن تھا، اور پھر زمان کو زینا کی ہزاروں باتیں یاد آنے لگتی، کچھ زمینی کچھ آسمانی۔ زمینی جیسے زینا کا ہنسنا اور ہنستے ہنستے اس کے رخساروں میں گڑے کا پڑ جانا، اور اس کی گردن کی کوس کا تل بالکل اسی جگہ جہاں بالوں کی سیاہ لکیر گردن کی صباحت سے الگ ہوتی تھی، اور جسے وہ چومتے چومتے پریشان ہو جاتا تھا۔ اور آسمانی جیسے زینا کا رونا، اور من جانے پر روتے روتے آنسوؤں کے بیچ میں بھیگی ہوئی پلکیں اٹھا کر اس کی طرف دیکھ کر مسکرا اٹھنا، جیسے جہلم کے ماتھے پر صبح جاگ اٹھ، مگر نہیں، جب بھی نہیں، وہ رونا اور مسکرانا تو کچھ اور ہی تھا، اس دنیا کا نہیں تھا۔ یہی سوچتے سوچتے زمان خان کا دم رکنے لگا۔ شام گہری ہوتی گئی، چوہدی گزر گئی، تانگا شاملات دہی سے آگے نکل گیا۔ ادھر بڑھ کے گھنے سائے میں گاؤں کے نوجوان لڑکوں نے اکھاڑا بنا رکھا تھا۔ یہاں ہر روز دنگل ہوتا تھا، صبح شام اور دوپہر، جس وقت کسی کو وقت ملتا وہاں چلا آتا، مگدر ہلاتا، بینی پکڑتا، لنگوٹ کس کے پہلوانی کے داؤ آزماتا، اور جب ورزش سے تھک کر چور ہو جاتا اور سر سے پاؤں تک پسینے میں بھیگ جاتا، تو ڈال کے نیچے ہاتھوں کا تکیا بنا کر بھوری مٹی کو جسم پر مل کر سو جاتا، اور ایک آدھ گھنٹے کی میٹھی اور ٹھنڈی غنودگی کے بعد جہلم کے پانیوں میں نہانے لگتا۔ جنگ کے میدانوں میں اور کمین گاہوں میں جگہ جگہ زمان کو اپنا اکھاڑا یاد آیا تھا۔ وہ اپنے گاؤں میں چھبیلا جوان تھا، بینی پکڑنے میں مشتاق، کشتی میں سب سے آگے، تیراکی میں ماہر۔ ہاں، ڈانٹ پیلنے اور مگدر ہلانے میں اس کا جی نہیں لگتا تھا۔ اکھاڑا دیکھتے ہی تھپکی کے لیے اس کا ہاتھ اپنی ران پر جا پڑا،
और फिर आगे अपनी कटी हुई टांग के ठुंड पर, और वो बेहद मगमूम हो गया और गुस्से में तांगे पर अकड़ कर बैठ गया और अपनी मूछों को ताव देने लगा। शुक्र है इस वक्त अखाड़े में कोई नहीं था। अब आगे कहाँ चलूं जवान? तांगे वाले ने तांगा रोकते हुए कहा। सीधा पीर जी के मज़ार को चल, फिर वहां से दाएं तरफ कोई 100 गज। पीर जी के मज़ार पर उसने मन्नत मानी थी। उसने और जीना ने, जब वो और जीना उसके भर्ती हो जाने के बाद यहाँ अपने प्यार की कसम उठाने आए थे कि वो हमेशा एक दूसरे के होकर रहेंगे। यहाँ उन्होंने 5-5 आने की न्याज दी थी और बड़ी बेरी की शाखों पर पोटलियां बांधी थी और रात की तारीकी में दुआ मांगी थी कि ये मोहब्बत हमेशा कायम रहे और ये सच्चाई सदा कायम रहे, और मोहब्बत का मेहरबान साया पीर जी की बरकत से उन दोनों रूहों पर हमेशा हमेशा के लिए रहे। जब पीर जी का मज़ार आया तो ज़मान खान तांगे से उतर खड़ा हुआ और ताज़ीम देकर दुआ मांगने लगा। दुआ मांगकर उसने दोनों हाथ अपने मुंह पर फेरे और फिर घूमकर इधर उधर देखने लगा। मज़ार के ताक में एक दिया झिलमिला रहा था और उसके सामने एक लड़की दोजानों बैठी दुआ मांग रही थी, और तारीकी में रोशनी की जर्द जर्द लो लड़की के स्याह आंचल में छुपे हुए सभी चेहरे पर पड़ रही थी। जमान का दिल धक से रह गया। वो लड़खड़ाते हुए आगे बढ़ा और घबरा के बोला, जीना। लड़की उठ खड़ी हुई। उसने अपनी बड़ी बड़ी आंखों से हैरत का इजहार करते हुए जमान की तरफ देखा, और जमान ने भी देखा कि ये कोई और है, किसी दूसरे गांव की लड़की जो यहाँ शायद ब्याह कर आई थी। माफ करना बहन, जमान बोला, मैंने समझा मेरी जीना है। लड़की चुपचाप खड़ी रही। जमान खान बैसाखी संभालता हुआ तांगे में बैठ गया। तांगा आगे चला गया। लड़की फिर झुककर दोजानो हो गई। उसकी दुआ भी पूरी नहीं हुई थी। मज़ार से घूमकर कोई 100 गज आगे चलकर तांगा फिर रुक गया। सामने उसका घर था और घर से धुआं निकल रहा था और गोश्त के भुनने की इश्तहा अंगेज खुशबू आ रही थी, और बच्चों की तेज चीखें, और उनमें कभी कभी किसी मर्द की भारी आवाज, और फिर किसी औरत की नकरई हंसी, और उन सब के ऊपर एक ग्रामोफोन की आवाज बुलंद थी, और गीत में माहिए का महजूर गीत। फिर एक कहकहा बुलंद हुआ और जैसे जमान खान का दिल दहल गया। तो ये सब लोग खुश थे, बड़े आराम से जिंदगी बसर कर रहे थे, और गो उसने अपनी आमद की किसी को इत्तला नहीं दी थी। फिर भी वो चाहता था कि जब वो घर पहुंचे तो सारे लोग घर के बाहर दरवाजे पर उसके इंतजार में चुपचाप खड़े नजर आएं। उसने उनकी खातिर जंग लड़ी थी, अपनी टांग कटवाई थी, अपनी जवानी को गोला बारूद की आतिश सामानियों में खाकस्तर कर डाला था, और आज जब सिपाही घर पहुंचा है तो कह कहे हैं, बच्चों की धूमें हैं, ग्रामोफोन के गीत हैं। जिंदगी उसी तरह चल रही है जैसे कभी लड़ाई हुई ना हो, जमान खान कभी भर्ती ना हुआ हो, उसकी टांग कभी कटी ना हो। वो कई सालों के बाद घर वापस भी नहीं आ रहा था। शायद वो कभी इस गांव का रहने वाला भी नहीं था, उस घर का मकीन नहीं था। अच्छा है, तो वो भी सिपाही है, सिपाही रहेगा। ये बहादुरी का तमगा उसकी आइंदा जिंदगी का चेहरा बनेगा। उसने अपनी मूछों को बल दिया और तांगे वाले से कहा, घर से मिराज दीन को आवाज देकर बुला लाओ, कहना जमान आया है। चंद लम्हों के बाद सारे घर वालों ने तांगे को घेर लिया और उसका बिस्तर और ट्रंक उठाकर खुद उसे उठाकर घर के अंदर ले गए। उसने बड़ी मतानत से सफेद रेश बाप को ताजीम दी, अपनी रोती हुई अम्मा को गले लगाया, अपने बड़े भाई से मिला, अपने छोटे भाई को गले से लगा लिया जो उसकी तरह जवान हो चुका था, अपनी बहनों को कंधे से लगाकर उनके सर पर हाथ फेरा, और फिर खाट पर बैठकर बड़े मजे से खुशी खुशी से बातें करने लगा। लेकिन लहजे में तयक्कुन नहीं था, बातों में रस नहीं था, ओपरी ओपरी सी बातें जिनके अंदर शायद कुछ और ही था। अब्बा ने लरसती हुई आवाज में कहा, जा मिराज, चाचा हशमत को बुला ला और बरादरी में खबर कर दे, मेरा बेटा लाम से अल्लाह के फजल से सुरखरू होके आया है। अम्मा रोते रोते बोली, तूने लिखा नहीं, तेरी टांग कट गई। अम्मा, टांग कटने से क्या होता है, दूसरी टांग मिल गई, लोहे की टांग, देखो मैं ठीक चल सकता हूँ। वो चल के दिखाने लगा। फिर फतह मंदी के एहसास से सबको मुतासिर करके खाट पर बैठ गया। बड़े भाई ने कहा, मैं मुर्ग हलाल करता हूँ। वो सर खुजाता हुआ आंगन से बाहर निकल गया। छोटा भाई बहादुरी का तमगा गौर से देखने लगा। कौन सी लाम पर मिला था ये? उसने झिझकते झिझकते अपने भाई से पूछा। करन के महासरे पर अफ्रीका में बड़ा मोर्चा था।
گورے بھی لڑتے لڑتے ہار گئے تھے، آخر ہماری پلٹن کو بھیجا تھا۔ وہاں 10ویں پنجاب ریجمنٹ کے جوانوں نے کرن کا مورچہ ختم کیا۔ بڑے گھمسان کی لڑائی تھی۔ مجھے اور شہباز خان کو کوئی 200 گز اوپر ایک مشین گن کے مورچے پر دستی گولا پھینکنا تھا۔ ہم نیچے تھے، مورچہ اوپر تھا، اور دشمن مشین گن سے ہمارے سپاہیوں کو بھون رہا تھا۔ ہم لوگ چھپتے چھپاتے جھاڑیوں میں ہوتے، زمین پر گھستے گھسٹتے، سرکتے سرکتے اوپر بڑھتے گئے، اور آخر میں ہلہ بول کر مورچے کو صاف کر دیا۔ اور یہ چھوٹے بھائی نے اور بھی زیادہ جھجک کے ساتھ رکتے رکتے کہا، یہ ٹانگ اسی لڑائی میں گئی؟ نہیں، زمان خان اپنی مونچھوں پر تاؤ دیتے ہوئے بولا، یہ تو اطالیہ کے مورچے میں گئی۔ کمان افسر نے بلم چارج کا حکم دیا۔ جرمنوں سے دو بدو بلم کی لڑائی ہوئی، اسی میں یہ۔ ہنس کر، میں تو شاید مر گیا ہوتا، مگر اللہ۔ وہ یکا یک چپ ہو گیا، کیونکہ برادری کے لوگ آ رہے تھے۔ وہ ہر ایک سے خندہ پیشانی سے ملا۔ چاچا حشمت رونے لگے، خالو رحمت رونے لگے، ہر کوئی اسے دیکھ کر ایک لمحے کے لیے اداس اور غمگین ہو جاتا، اور پھر آنسوؤں کے بیچ میں مسکرا کر اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے۔ لیکن زمان خان ہر ایک سے خوشی سے ملا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ تھا، جیسے ٹانگ کا کٹ جانا روز مرہ کی بات تھی۔ وہ جنگ کے واقعات سناتا گیا، اور واقعات کو بڑھا چڑھا کے بیان کرتا گیا، اور ادھر ادھر کی دلچسپ باتیں بھی بیان کرتا گیا، تاکہ لوگ اس کی کٹی ہوئی ٹانگ کا قصہ بھول جائیں۔ پھر بھی لوگوں کی نگاہیں ادھر پڑ جاتیں، اور عورتیں سرگوشیاں کرنے لگتیں۔ اور اس کی ماں، وہ تو ہر نئی عورت کے آنے پر اپنے بیٹے کا قصہ لے بیٹھتی اور رونے لگتی۔ گاؤں کے سارے مرد آئے، اور گاؤں کی ساری عورتیں اور گاؤں کے سارے بچے آئے اسے دیکھنے کے لیے۔ ان میں وہ بچے بھی شامل تھے جو اس کی جنگ میں چلے جانے کے بعد پیدا ہوئے۔ ان میں وہ بچہ بھی تھا جو زینہ کی گود میں تھا، اور جسے اٹھائے ہوئے وہ اس سے ملنے آئی تھی۔ جب زینہ آئی تو جیسے ایک لمحے کے لیے ساری محفل پر خاموشی چھا گئی۔ منجلی بہن جو گرامو فون ریکارڈ بجا رہی تھی، زینہ کو دیکھ کر ریکارڈ بند کر دیا۔ سب کی سانسیں رک گئیں۔ زمان نے زور سے سانس اندر کھینچا۔ اماں نے زینہ کو دیکھ کر جلدی سے کہا، خیر سے زینہ کا بیاہ ہو گیا ہے، خیر سے یہ اس کا بچہ ہے، اسے دعا دو بیٹا، خیر سے۔ زمان نے بچے کو گود میں لیا اور اسے پیار کرنے لگا۔ اس نے اسی خوشی کے انداز میں زینہ سے کہا، اچھی تو ہو؟ زینہ جھکی جھکی کھڑی رہی، اور پھر ایک دم بہت سے لوگ باتیں کرنے لگے، بہت سی ضروری اور بہت سی غیر ضروری باتیں، اور ریکارڈ بجنے لگے، اور زینہ بچے کو لے کر عورتوں میں چلی گئی، اور زمان ہنس ہنس کر اپنے گاؤں والوں، اپنی برادری والوں اور اپنی بہنوں بھائیوں سے باتیں کرتا رہا، حتیٰ کہ ایک ایک کر کے سب لوگ چلے گئے۔ پھر دسترخوان بچھا اور گھر والوں کے ساتھ کھانا کھایا، اور انہیں سپاہیوں کے لطیفے سنا سنا کر ہنساتا رہا۔ پھر گھر کے لوگ سو گئے اور بڑی لالٹین کو بجھا دیا گیا۔ اس کے سرہانے طاق پر دیا روشن رہا، اور وہ اپنی کھلی کھلی آنکھوں سے کڑیاں گنتا رہا۔ اس کی ماں نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے اپنا ٹرنک کھولا، اور اس میں سے ایک فوٹو نکال کر اس کے سامنے لائیں۔ یہ فوٹو بھرتی ہونے کے وقت لیا گیا تھا۔ وہی زمان تھا، وہی اکڑ، وہی چھاتی، وہی مونچھیں، لیکن اس وقت کے فوٹو میں دو ٹانگیں تھیں۔ ماں نے کہا، بیٹا، بیٹا۔ زمان دیر تک فوٹو دیکھتا رہا، اور دوسری ٹانگ کو، جو اب کٹ چکی تھی، ایک عجیب مسکراہٹ سے تکتا رہا۔ پھر اس نے فوٹو اماں کو دے دیا۔ اماں، اب سو جاؤ، میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے، بڑے مزے میں ہوں۔ اماں روتی روتی اس کی چارپائی سے اٹھ گئیں، اور وہ دیر تک چھت کی کڑیاں گنتا رہا۔ آخر چھت کی کڑیاں گنتے گنتے ختم ہو گئیں، نیند پھر بھی نہیں آئی۔ وہ آہستہ سے اپنے بستر سے اٹھا، اور لحاف پر سے اپنی بنجلی اٹھا لایا۔ وہی بنجلی تھی، وہی سنہری دھاگے اور سرخ و سبز جھومر والی۔ اس نے بنجلی کو منہ سے لگایا، پھر ادھر ادھر دیکھا، اور اماں کو اشارے سے بتایا کہ میں دریا کے کنارے جا رہا ہوں، اور پھر بیساکھی سنبھالے باہر نکل گیا۔ بنجلی پانیوں میں گونجنے لگی، اور میٹھی یادیں، درد کی تصویریں بن بن کر اس کے دل کے ویرانے کو معمور کرتی گئیں۔ تصویریں ابھر کر چلی آ رہی تھیں، جب وہ اور زینہ پہلی بار ملے تھے، جب اس نے زینہ کو پہلی بار چوما تھا، جب اس نے اور زینہ نے پہلی بار ایک دوسرے کا جھوٹا کھانا کھایا تھا، جب وہ اور زینہ پہلی بار اکٹھے جہلم شہر میلے میں گئے تھے۔ تصویریں ابھرتی چلی آ رہی تھیں، اور بنجلی کا لقمہ گویا بم کی دھار تھا۔ ہر تصویر جب ابھرتی چھید دی جاتی۔ ختم، ختم، آخر میں کوئی تصویر نہ رہی۔
بنجلی کا نغمہ بھی نہ رہا، صرف ہوا کی سسکیاں تھیں اور چھٹی رات کے چاند کا زرد چہرہ اور ساحل پر ریت کے کنارے کے گرنے کی اندوہناک آواز، جیسے ہر چیز دریا میں گر کر ڈوب جائے۔ وہ دیر تک یوں ہی بیٹھا رہا اور مٹھیوں میں ریت بھر بھر کے پانی میں پھینکتا رہا۔ پھر اس نے اپنے پیچھے ایک آہٹ سنی اور ایک لامبے سائے کو اپنے پیچھے کھڑا پایا۔ وہ آہستہ سے اٹھا اور گھوم کر زینا کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ زینا نے کہا، میں تمہاری گناہ گار ہوں۔ زمان خاموش رہا، مگر اس کی روح کے اندر موت اور زندگی کی جنگ شروع ہو رہی تھی۔ مجھے جہاں چاہو لے چلو۔ زمان پھر خاموش رہا، مگر اس کے دل کے اندر بم اور توپ کے گولے پھوٹ رہے تھے، چھوٹ رہے تھے، اور خوفناک دھماکوں کا شور اس کے اعصاب کو چھیدے ڈالتا تھا۔ میں تمہاری ہوں۔ زمان کے کلیجے پر ایک برچھی سی لگی، لیکن وہ اس وار کو بھی سہ گیا۔ خاموش رہا، دیر تک خاموش رہا، دیر تک وہ ایک دوسرے کے سامنے خاموش کھڑے رہے، اور زرد رو چاند خاموش رہا۔ زینا نے کہا، اس وقت کوئی نہیں دیکھتا ہے، اپنے ہاتھوں سے میرا گلا گھونٹ ڈالو اور میری لاش کو جہلم میں پھینک دو، مگر خدا کے لیے یوں چپ کھڑے نہ رہو۔ یکا یک زمان کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی، چھٹی کے چاند کی طرح زرد اور ادھوری۔ پہلے اس کا سر جھکا ہوا تھا، اب اس کا سر بلند ہوا۔ اس نے آہستہ سے زینا کا ہاتھ پکڑا اور بڑی ملائمت سے کہنے لگا، آؤ بہن، تمہیں تمہارے گھر چھوڑاؤں۔ تمہارا بچہ، تمہارا خاوند اس گھر میں تمہاری رات تک رہے ہوں گے۔ زمان زینا کو گھر چھوڑ آنے کے بعد جب لوٹا تو پیر جی کے مزار پر طاق میں دیا بدستور جل رہا تھا۔ ایک پوٹھوہاری دوشیزہ دیے کے سامنے دو زانو ہو کر ہاتھ اٹھائے دعا مانگ رہی تھی۔ چاروں طرف تاریکی تھی اور سناٹا تھا۔ صرف دیے کی لو میں زمان اس حسینہ کا چہرہ دیکھ سکتا تھا، جس کی بند آنکھوں سے محبت کے جھرنے رواں تھے۔ زمان بھی جھک کر اس کے قریب بیٹھ گیا اور اس کے ہاتھ دعا کے لیے اوپر اٹھ گئے، لیکن اس کے ہونٹوں پر کوئی دعا نہ آئی، اور اس کے دل سے اور اس کی روح سے کوئی آواز نہیں نکلی۔ صرف اس کی خاموش آنکھوں سے ٹپا ٹپ آنسو بہنے لگے۔